बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा जो है वजीफ़ा लेकर आई हूँ और ये वजीफ़ा करने से इंशाअल्लाह ताला आप अपनी पसंद की शादी जो है कर सकेंगे। या फिर अगर किसी की शादी ना होती हो, कोई रिश्ता ना आता हो, तो फिर भी जायज़ मकसद के हसूल के लिए आप जो है इस वजीफ़ा को कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला हस्बे मंशा आपकी शादी जो है उसी जगह पर होगी जहां आप चाहेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा जो है ये वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़े के करने से आप जो है जहाँ भी पसंद करते हैं, जिसको चाहेंगे आप अपनी पसंद की शादी करवा सकते हैं। तो इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरे चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा में तमाम रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल को हल करने के लिए, मसलन पसंद की शादी, कारोबारी बंदिश, जादू टोने का इलाज, रिश्ता में बंदिश, घरेलू झगड़े, मालो दौलत में बेबरकती, मोहब्बत में नाकामी, महबूब को ताबे करने का इलाज फी सबिलिल्लाह कुरानी वज़ाइफ से किया जाता है। सो फ्रेंड्स, मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सदका जारी का हिस्सा बने। इसके साथ साथ बेल आइकॉन पर भी ज़रूर क्लिक कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक शेयर करना मत भूलिए। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो शख्स मुझ पर हर रोज़ 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने का मामूल बना लेगा, वो उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक जन्नत में अपना मुकाम ना देख ले। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। तो क्यों ना फ्रेंड्स हम भी एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दुरूद पाक का नजराना पेश कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। तो फ्रेंड्स, आज हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक का नजराना पेश कर दिया है, तो क्यों ना आज से हम भी ये अहद करें कि हम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने का मामूल बना लें। तो अल्लाह ताला हमें भी इसी तरह तौफीक अता फरमाए कि हम लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज आपको बताते हैं कि आप जो है वो कौन सा ऐसा अमल है, कौन सा वो वजीफ़ा है जिसको करके अपनी मोहब्बत को हासिल कर सकते हैं या फिर अपनी मनपसंद की शादी करवा सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही आजमूदा अमल है। इंशाअल्लाह ताला जब आप ये अमल एक ही बार में करेंगे तो आपकी शादी ज़रूर हो जाएगी। मेरा ये आपसे दावा है, आप रब ताला की ज़ात पर भरोसा रख कर ये अमल करें, इंशाअल्लाह ताला 100% कामयाबी नसीब होगी और आपको ये ज़्यादा अमल नहीं करना पड़ेगा। अगर हद है तो आप 1 से 2 बार इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला 2 बार के करने से आप जो है हस्बे मंशा अपनी जो है शादी करवा सकेंगे। और ये अमल आपने किस तरह करना है मैं आपको बताती हूँ कि जब आप ये इरादा कर लेंगे कि आप जो है किससे शादी करने वाले हैं, तो शादी का मायन आपने अपने रखना है, ज़हन में तसव्वुर रखना है
اور پھر بعد نماز عشاء جب آپ نماز پڑھ چکے ہوں گے اور باوضو حالت میں آپ نے قبلہ روح بیٹھ جانا ہے۔ جب قبلہ روح بیٹھیں گے تو خوشبو بھی آپ لگا لیجئے اور نہایت ہی توجہ کے ساتھ، نہایت ہی یکسوئی کے ساتھ آپ نے 500 مرتبہ جو ہے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے، جو کہ آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہی ہوگی، اور آپ کو میں ایک دفعہ ریپیٹ کر کے سنا دیتی ہوں۔ تو فرینڈز، جب یہ آپ آیت کریمہ جو ہے پڑھ چکیں گے 500 مرتبہ، تو اس کے بعد آپ نے دونوں ہاتھوں کو الٹا کر کے آپس میں ملانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے بعد جب آپ ملا لیں ہوں گے تو ہاتھوں کو اپنے منہ کے سامنے جو ہے کرنا ہے، اور جس جگہ بھی آپ اپنا رشتہ کروانا چاہتے ہیں، کہ جہاں بھی آپ پسند کی شادی کروانا چاہتے ہیں، رشتہ کروانا چاہتے ہیں، آپ کا فرینڈ ہے، آپ کا محبوب ہے اور اسی سے آپ شادی کروانا چاہتے ہیں، تو آپ اس کے گھر کی طرف پھونک مار دیں اور دم کر دیں۔ اس کے بعد بارگاہ الہی میں آپ جو ہیں رو کر، گڑ گڑا کر اپنے رب تعالیٰ کی ذات سے جو ہے دعا مانگے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ ایک ہی چلا کر چکے ہوں گے تو آپ کو کامیابی نصیب ہوگی، اور آلریڈی میں آپ کو بتا چکی ہوں، تو زیادہ نہ ہوا تو آپ کو دوسرے چلے میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے گھر سے آپ کے گھر میں رشتہ حاضر ہو جائے گا۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، بہت ہی آزمودہ ہے فرینڈز، آپ اس عمل کو کیجئے اور رب تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میری آپ سب لوگوں سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی نیک حاجات کو پورا فرمائے اور آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ تو فرینڈز، وہ آیت کریمہ جو آپ نے پڑھنی ہے وہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تو فرینڈز، بہت ہی آسان ہے آیت کریمہ، آپ نے اس کو 500 مرتبہ جو ہے نہایت توجہ سے، خشوع خضوع سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی نصیب ہوگی، آپ اپنی پسند کی شادی کروا سکیں گے۔ تو فرینڈز، یہ تھا میرا آج کا وظیفہ۔ تو یقیناً آپ کو یہ میرا چھوٹا سا عمل، چھوٹا سا وظیفہ جو ہے پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ میرا عمل پسند آیا ہے تو پلیز لائک کرنا نہ بھولیے، شیئر کیجئے، اور اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیں۔ فرینڈز، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو وظیفے کے کرنے کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی میری شرائط ہوتی ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا جو ہے ضروری سمجھتی ہوں، کہ آپ جو بھی عمل کرتے ہیں اپنے رب کی رضا کے لیے کریں، یعنی کہ کسی کو ناجائز تنگ کرنے کے لیے بالکل بھی نہ کریں، اپنی نیک حاجات کو پورا کرنے کے لیے کریں، اور حرام کاموں سے باز رکھیں۔ جو بھی آپ عمل کرتے ہیں اس کو پورے توجہ کے ساتھ کریں، اور جو آپ الفاظ پڑھتے ہیں، جو آپ کو بتائی جاتی ہیں آیت کریمہ، جو آپ کو وظیفہ بتایا جاتا ہے، اس میں کسی قسم کی مسٹیک نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ غلطیاں جو ہیں معنی بدلتی ہیں، اور معنی بدلنے سے وظیفہ ٹھیک نہیں ہو پاتا۔ تو فرینڈز، یہ تھی میری چند باتیں جو کہ میں نے آپ تک شیئر کی ہیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔